बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। एंड पिछले 48 आवर्स कैपिटल के बहुत ही अहम तरीन है। अगर इसको थोड़ा सा माजी के साथ कंपेयर किया जाए तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाली जो रात थी, एक दिन एक रात बहुत अहम थी और मुल्क में हुकूमत बदल गई थी। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसका शोर पूरे मुल्क में है और किसी को पता नहीं है कि वो है क्या, उसको लेकर पिछले 48 घंटे, पिछले तकरीबन 2 दिन से पूरा इस्लामाबाद ऊपर नीचे हुआ है और अभी तक किसी को कुछ नहीं पता कि होने क्या जा रहा है। कुछ चीजें आपने टेलीविजन के ऊपर देख ली कि कुछ जो शिकें थी इस मुजव्वजा जो मुसवदा है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का, उसकी कुछ शिकें टेलीविजन पर आपने व्लॉग्स में देख ली, लेकिन बहुत सारी शिकें ऐसी हैं कि जो रिपोर्ट नहीं हुई। उनमें से कुछ शिकें हम कोशिश करेंगे कि इशारा कुनाइयों में आप तक पहुंचाने की कोशिश करें। और फिर मेरे साथ राइट साइड पे चौधरी साहब है, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और वसीम मलिक साहब तो अक्सर आप हमारे ब्लॉग्स में देखते रहते हैं। मलिक साहब, कहीं गल अपड़ी नहीं है जेबी? अच्छा, इस सब में ना हम जो गुज़श्ता 2 दिनों में आपने, मैंने, असद चौधरी साहब ने यहाँ इस्लामाबाद में विटनेस किया है, ये गैर मामूली। ये हमें याद दिलाता है अप्रैल 2022 की। बल्कि मैं तो कुछ लम्हों में ये सोचने पर मजबूर हो गया कि उससे भी संगीन हालात है। तो अब चीज़ें अनफोल्ड होना शुरू हो चुकी हैं। मतलब कि जो बात हम गुज़श्ता दिनों से कर रहे थे कि ये जो तरमीम है ये बराह रास्त अदलिया की आज़ादी के मुनाफी है, अब उसमें इससे बड़ी गवाही क्या आ सकती है कि आपके मुल्क के वज़ीर कानून फरमा रहे हैं कि मुझे मुसव्वदे की जो कॉपी है वो अभी मिल चुकी है। खबर ये थी कि मुझे मुसव्वदे की कॉपी मिल चुकी है, वरना वजारत कानून में हर किस्म के जो बिल हैं जो हुकूमत लाना चाहती है, हर किस्म के जो अगर कोई आईनी तरमीम है तो वहाँ पे वो ड्राफ्ट होती है। तो वजारत कानून से और अटॉर्नी जनरल, इवन के अटॉर्नी जनरल ऑफिस से, ये दोनों वो कंसर्न्ड लोग हैं जिन्हें सबसे ज्यादा पता होता है, बल्कि जिनका इनपुट होता है या जिनका वो ब्रेन चाइल्ड होता है, डायरेक्शन होती है। तो इन दोनों इदारों से गुज़श्ता कई दिनों से हमारी बात चल रही थी, तो उन लोगों को पता नहीं था। आज पार्लियामान में थे, जब शाम को जो कमेटी का इजलास हुआ तो मैं पार्लियामान में था, अटॉर्नी जनरल साहब आए, कमेटी में जाने लगे तो हमने चौधरी साहब उनसे पूछा सबने कि जी मुसव्वदा, तो उन्होंने वो किताब कॉन्स्टिट्यूशन की हाथ में पकड़ी थी, यूं करके हम सबके आगे लहरा के कि ये मुसव्वदा मेरे हाथ में, एंड ही लेफ्ट। अब इससे भी ज्यादा खतरनाक बात वो ये भी है कि ये आपने भी कहा इशारों कनायों में, तो ये मुसव्वदा अगर वजारत कानून में नहीं बना तो कहाँ बना? जहाँ ये मुसव्वदा बना है, जिन लोगों ने बैठ के बनवाया है, उस मुसव्वदे में क्या है, सबसे ज्यादा रेलिवेंट वो चीज़ें होती। ये मुसव्वदा एक इदारे के कानूनी विंग में 2 वकला, एक का ताल्लुक कराची से और एक का ताल्लुक लाहौर से, उन्हें उनसे बैठ के बनवाया। और ये मुसव्वदा आजकल परसों में नहीं बना, ये मुसव्वदा मई 2024 से पहले बन चुका था। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, एग्जैक्टली ये मुसव्वदा बन चुका था। और इस मुसव्वदे में आज सारा दिन जिन बातों पे डिस्कशन हुई है, ये आप और मैं तो डिस्कशन कर रहे थे कि यार ये तो मौलाना फजलुर रहमान के ही तजवीज करता, उनके अपनी सजेशंस हैं, तो उन पे वो क्यों नहीं मान रहे? कल और आज बड़े बुलंदो बाग दावे, ना सिर्फ चलें सियासतदानों का काम है वो करें ये दावे, उन्होंने सियासत नंबर पूरा। हमारे बड़े जय्यद सहाफी वो रोज बैठ के एक आईनी अदालत भी बनवा चुके और उसमें जजेस भी भर्ती करवा चुके और आईनी तरमीम भी करवा चुके, लेकिन नहीं हुई। मौलाना फजल आसिफ साहब निकलते हुए आज पार्लियामान से कह दिया कि भाई कल पता लगेगा, नंबर अभी तक पूरा नहीं हुआ। अब जिस तरफ आपने इशारा किया, वो जो एजेंडा मुसव्वदा अभी खुफिया रखा जा रहा है, उसके पीछे वो कहानी ये है कि ये सारे मामले बोन ऑफ कंटेंशन ये नहीं। बोन ऑफ कंटेंशन कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि इंतहाई खौफनाक हैं, फिल्टर्ड है, जो बुनियादी इंसानी हुकूक के भी खिलाफ हैं। और इसमें अब 2 चीजें हो सकती हैं, या तो हकीकतन वो पास करवाना चाहते हैं वो सब, और वो बार्गेनिंग, लेकिन मेरी जाती राय में मुझे लगता है कि वो हकीकतन पास करवाना चाहते हैं। और दूसरा ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या मौलाना फजलुर रहमान को बहुत बड़ी चीज दिखाकर और फिर उनको कहना नेगोशिएट करते यहाँ पे आके हमने कर दिया। लेकिन इस सारे मामले में इस वक्त आपने देखा होगा कि जो एक तरमीम, उसका भी बड़ा चर्चा है जी कि वो जो 63A है ना, उसको अपनी ओरिजिनल फॉर्म में बहाल करना है। अब 63A को ओरिजिनल फॉर्म में बहाल करने का 2 मकासद हैं। एक ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला खत्म हो जाएगा, अंडू हो जाएगा, और जब वो अंडू होगा तो उससे 2 चीजें होंगी, जो वोट है वो काउंट हो सकेगा, जो फ्लोर क्रॉसिंग करेगा, और साथ नाअहली भी होगी। नाअहली तब भी होगी, वोट काउंट होगा। तो 63A को अपनी ओरिजिनल फॉर्म में बहाल करना मुझे समझ नहीं आता।
یہ محض سپریم کورٹ سے جو ٹسل تھی اس سے متعلق ہے، کیونکہ اس کے بعد اگر یہ ایجنڈا آتا ہے، کل کے روز پیش ہوتا ہے، ترامیم پاس ہو جاتی ہیں، اس کے بعد وفاقی حکومت کو ضرورت نہیں پڑے گی کہ وہ کوئی آئینی ترمیم کرے، تو کیوں یہ پھر 63 ختم کر رہے ہیں؟ انہوں نے جو واردات ڈالنی ہے وہ اسی میں ڈالنی ہے۔ لیکن دوسری طرف میں ایک چیز اور بھی کہہ رہا ہوں کہ جس طرح بہت سارے لوگ پریشان بھی ہیں جو بالخصوص پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ اور ان سے بھی زیادہ جو لیگل فرٹرنیٹی کے لوگ ہیں، منیر ملک صاحب جو کسی بھی سیاسی وابستگی سے اور موجودہ ڈاکٹرائن سے بہت دور ہیں، ان کے لیے کنسرننگ اس لیے ہے کہ یہ براہ راست عدلیہ کی آزادی کا معاملہ ہے۔ اور اس معاملے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آج جو 3 چیزیں ہوئی ہیں یہ بڑی سمبولک ہے، چاہے وہ منیر ملک صاحب کا بیان ہو یا اس کے علاوہ کچھ وکلا کے جو اسٹیٹمنٹس ہیں، تو میں ان سٹیٹمنٹس کو ان وکلا کے سٹیٹمنٹ نہیں دیکھ رہا، سمبولک اوکے، میں اسے کہیں اور سے دیکھ رہا ہوں، اور میں جہاں سے دیکھ رہا ہوں وہاں سے کل میں کوئی ایک بڑا ریاکشن بھی دیکھ رہا ہوں، کیونکہ آپ ایک چیز مت بھولیے کہ اب تک جتنے بھی کارڈ آئے وہ وفاقی حکومت کے آئے، دوسری جانب سے مکمل خاموشی ہے، تو کل کے دن کچھ ریاکشن آ سکتا ہے، اور بظاہر پہلی ناکامی حکومت کو آج دیکھنی پڑی ہے۔ آج اور کل کی ڈیٹ میں جتنی کوششیں کی گئی تھی اس میں ناکامی ہوئی، اور اس کی سب سے بڑی بنیادی وجہ وہی ہے، اور اس میں ایک ڈائریکٹ ہنٹ میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ ایک مخصوص ٹرائل ہوتا ہے، وہ ایک مخصوص عدالت میں اس کی ایک اپیل ہوتی ہے، وہ اپیل ختم کرنے جا رہے ہیں پاسبلٹیز میں سے، اور اس مخصوص عدالت کو بھی ریگولرائز کرنے جا رہے ہیں، جو کہ انتہائی خوفناک ہے، اور اینی سویلین ہم سب کے لیے۔ سر صاحب، سر بڑی بڑی خبریں ہم پہلے تو ڈسکشن اور تھی، لیکن چلیں جو فلٹر لگا کے ہم جو انفارمیشن پہنچا سکتے ہیں وہ کیا رہے شہر اقتدار میں؟ سر خواجہ آصف نے کہا تھا کہ کوئی شرم ہوتی ہے کوئی حیا ہوتی ہے، تو اس کا جو انحطاط ہے نا وہ نظر آ رہا ہے شہر اقتدار میں۔ آئین جو ہے وہ ظاہر ہے عوام اور ظاہر ہے ریاست، اس کے درمیان موجود ایک معاہدہ ہے، اور اس ساری پیش رفت جو آج ہم نے دیکھی ٹی وی اسکرینز کے اوپر، ہر شخص، میں جب آ رہا تھا اوبر کے اوپر تو وہ ڈرائیور نے مجھ سے پوچھا کہ کیا بنا ہے انی طرح میں، ہر بندہ کنسرنڈ ہے۔ اس میں جس ایک طبقے کو ایک سائڈ پہ رکھ دیا گیا ہے، بھلا دیا گیا ہے، وہ عوام پاکستان ہے۔ 25 کروڑ تو یہ جیت اللہ جانے پی ٹی آئی کی ہو، نون لیگ کی ہو، فضل الرحمان صاحب کی یا بلاول صاحب کی ہو، عوام کا اس سے ککھ نہیں نکلنا۔ اور جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، جو رپورٹ ہو رہی ہیں، جتنی ہو سکتی ہیں، تو وہ تو چیزیں ظاہر ہے خوفناک ہیں۔ خوفناک اس لیے ہیں کیونکہ پاکستان کے سیاسی مستقبل کے اوپر، پاکستان کے معاشی مستقبل کے اوپر، پاکستان میں آئین، قانون، انصاف کے اوپر اس کے نتائج جو ہیں وہ کئی دہائیوں تک ہونے ہیں۔ اور ہوتا رائے صاحب، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ کسی ایک مدعے کے اوپر جب آئینی ترمیم کرنی پڑتی ہے تو بڑا اس کے اوپر بحث مباحثے ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، آپ کلیریفائی ہو کے پھر آپ جا کے سٹیپ لیتے ہیں کہ آئینی ترمیم پاس ہو جاتی ہے یا وہ چھوڑ دی جاتی ہے۔ یہاں پہ ایک نہیں ہے، یہاں پہ تو اتنی زیادہ چیزوں پتہ ہی نہیں چھڑا جا رہا ہے، تو بھاگتے چور کی لنگوٹی صحیح والا حساب ہوا ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اس سارے ذرا مرکز نگاہ بنے ہوئے ہیں، لیکن میں ان کی جو کچھ وہاں سے ہو رہا ہے اس کو ذرا اور پرسپیکٹو سے دیکھ رہا ہوں۔ ہیرو بنیں گے؟ مشکل ہے جی، مجھے لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ جو کارکنان ہیں یا جو سیاسی کارکنان ہیں وہ اس قدر جس کو کہتے ہیں نا سسٹم کے اندر آ چکے ہوئے ہیں، ان کو گفت و شنید کے اندر آ چکے ہوئے ہیں، اس بحث مباحثے کے اندر آ چکے ہیں کہ انہیں کل وہ کہہ رہے ہوں گے یا جب یہ پاس ہو جائے گی اس کے بعد کہہ رہے ہوں گے کہ سانو مولانا جڑے نے ہاتھ کر گئے ہیں۔ مولانا صاحب سمارٹلی پلے کر رہے ہیں، مولانا صاحب جو ہیں وہ بہت ساری چیزیں دکھا کے، سجی دکھا کے کبھی والا کام کر رہے ہیں۔ اور اگر دیکھیں 2-3 چیزیں مین چاہیے، جس طرح وسیم نے کہا کہ ایک مخصوص ٹرائل اور یہ وہ، مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ نہ ہو، وہ اس کا حصہ ہی نہ ہو، کیونکہ آپ سنگل آؤٹ کرنے کے لیے صرف ایک بندے کو سنگل آؤٹ کر کے آپ اس طرح کی ترمیم لے کے آئیں گے، اس سے کیا حاصل ہوگا؟ ٹھیک ہے، آپ 2 کام کر لیں، آپ صرف 2 کام کر لیں۔ آپ ہائی کورٹس کے جو ججز ہیں ان کا جو ٹرانسفر آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں، ایک وہ کر دیں، دوسرا آپ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنی مرضی کا چیف جسٹس لے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو کیا چاہیے؟ باقی چیزیں تو آپ حاصل کر ہی لیں گے، 63 ہو یا فلاں ہے فلاں مائنر ہو جائیں گے، تو وہ میٹر نہیں کرتی۔ عوام جو ہے وہ یہ تماشا دیکھ رہی ہے جو جہاں پہ لگایا گیا چند منٹ کے لیے جو قومی اسمبلی کا رائے اجلاس ہوا ہے، وہ صدیق جان نے شیئر کیا ہوا تھا، شہزاد پراچا صاحب ہیں غالباً 6 کروڑ 65 لاکھ روپے میں بڑھتا ہے، لیکن یہاں پہ تو کیبنٹ کے اجلاس بھی ہونے تھے، یہاں پہ تو وہ اراکین جن کو لایا جانا تھا، سنبھال کے رکھا ہوا تھا،
पैकिंग से निकालना था, कोरियर जो होके आए थे उनको संभालने पे क्या अखराजात आए होंगे, जो ज़ाहिर है खाबे चल रहे होंगे, मुतअद्दिद सेशंस चलते रहे, वो सारा कुछ होता रहा, तो ज़ाहिर है आवाम का पैसा लग रहा है। लास्ट क्वेश्चन जी, लास्ट क्वेश्चन ये अभी जी, मेरा लगा जी, जी। शुनीद ये भी है कि हवा में कल से ये ट्रेवल कर रही है खबर कि अगर ये आईनी तरमीम नहीं होती तो शहबाज शरीफ साहब को घर जाना पड़ेगा। शहबाज शरीफ साहब जो है वो इक़्तिदार के राहदारियों में दोबारा शायद नजर ना आए। शरीफ खानदान की अगली नस्ल जो है वो भी शायद इक़्तिदार से बहुत ज्यादा दूर हो जाए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हमेशा आइन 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 की गर्दानें नापती रहती है, आप उनको जरा देखें कि वो आईनी तरमीम हो जाए सत्ते खैरा, ना हो तो भी सत्ते खैरा। और लोग इस मुल्क में जो कहते थे भुट्टो साहब ज़ाहिर है कुर्बानी दी उन्होंने और बला बला बला, हमें तो यही बताया गया ना हमारी आज की नस्ल को कि पाकिस्तान में एक ही जमहूरी लीडर आया था और उसका नाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो था। उनका नवासा आज जिस तरीके से इस सारी गेम के अंदर अपना किरदार अदा कर रहा है, साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं वाला हिसाब है, तो सत्ते खैरा है उनके लिए। उनका भी इक़्तिदार जाएगा राय साहब और शहबाज शरीफ साहब का भी इक़्तिदार जाएगा। मतलब मुझे आपकी गुफ्तगू से समझ आया कि हुकूमत ही जाएगी ना, फिर तो सारी जाएगी, जाना पड़ेगा जी, सिस्टम भी पूरा जाएगा। मेरे ख्याल में तो जाना पड़ेगा। अगर ये तरामीम नहीं कर पाती हुकूमत, जो भी हैं 1 2 3 4, इनको घर जाना पड़ेगा या 50 अप टू 50 इनको घर जाना अब पड़ेगा। चौधरी साहब, माजरत के साथ मैं थोड़ा सा आपका वक्त लूंगा। चौधरी साहब ने जो यहाँ पर खबर दी है, इससे आपको आइडिया नहीं होता कि वो तरामीम किस दर्जे की, सेवेरिटी क्या है इनके, किस लेवल की किस लेवल की है कि आपने 8 फरवरी को जिस तरह मैनेज करके गुज़श्ता 2 साल की कहानी, अदलिया के फैसले, फॉर्म 45-47, आपने एक हुकूमत बना के दी और आपने इसी मकसद के लिए बना कर दी कि आईनी तरमीम करनी है, और वो आईनी तरमीम ना हुई तो शहबाज शरीफ को अगर घर जाना पड़ेगा तो सवाल वही है कि उस आईनी तरमीम में क्या कुछ होगा। आखिरी बार मैं आपको बताना चाहूँ कि हमने इसमें गुज़श्ता रोज भी बात की थी कि आईनी तरमीम स्ट्राइक डाउन की 1980 और सारे मामला, ट्राइकोटमी ऑफ पावर, इंडिपेंडेंस ऑफ फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स, 3 वो चीज़ें, और बाकी ये जो प्रोसेस में जो तजादात हैं, 63 लगता है नहीं लगता, बदनीयती पर मबनी है नहीं है, 2 दिन जो कुछ यहाँ पर होता रहा, फिर सबसे बड़ा कि मुसवदा किसी ने नहीं देखा और सारे वोट करेंगे, और ये इटसेल्फ आजम नज़ीर तारड़ की स्टेटमेंट ही मेरे ख्याल में ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए सब कुछ है स्ट्राइक डाउन करने के लिए। लेकिन यहाँ पर हम सबको याद होगा, चलें मैं उस वक्त, अगर मेरी याददाश्त नहीं थी या मैं उस वक्त मेच्योर नहीं था, पढ़ा मैंने है, इस मुल्क में पीसीओ के तहत हल्फ उठाए गए। हाँ, एक मुशर्रफ ने 2 पीसीओ जारी किए थे, पहला 1999 में और दूसरा 2007 की 3 नवंबर की इमरजेंसी में। और सपोर्ट किसने उस मामले को, चलें 1999 वाले में तो इफ्तिखार चौधरी और पूरी अदलिया ने उस पर ओथ ले लिया था, 2007 वाले को उसे कलअदम करार दिया गया था, और जिन जजेस ने पीसीओ के तहत हल्फ उठाया था उन्हें घर भी जाना पड़ा था। और उसके फिर देखिए ना, कुदरत है, और पीसीओ चीफ जस्टिस काजी फाजीसा कमरा अदालत नंबर 1 में पीसीओ जजेस को पता नहीं क्या कुछ कहते हैं। चीफ जस्टिस काजी फाजीसा अपने वकालत के दौर में पीसीओ जजेस के पास पेश नहीं हुआ करते थे। फिर तारीख ने बताया कि उन पीसीओ जजेस को जब इफ्तिखार चौधरी ने बलूचिस्तान हाईकोर्ट से उठाया, बाहर निकाला, ओहदे खत्म किए, तो फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि उसके सबसे बड़े बेनिफिशियरी काजी फाजीसा बने, जज भी नहीं, चीफ जस्टिस चीफ जस्टिस बलूचिस्तान। अब अगर राय साहब, अगर आप उस पीसीओ को पढ़ें जो मुशर्रफ ने जारी किया, और फिर आप मौजूदा आईनी तरामीम, जब कभी भी इसका ड्राफ्ट सामने तो आएगा, पास होने तभी तो आएगा, उसको पढ़िएगा, तो पीसीओ से ज़्यादा ख़तरनाक ये आईनी तरामीम। और ये मेरी ज़ाती राय है कि अगर इस मुल्क में चीफ जस्टिस काजी फाजीसा हों, जस्टिस मंसूर अली शाह हों, जस्टिस मुनीब अख्तर, चीफ जस्टिस को छोड़ दीजिए, ये वो 2 जजेज हैं जिनके ऊपर ओनस आता है, पैकेज आता है, इनके कंधों पर अदलिया की आज़ादी खड़ी है। पाकिस्तान का जो मलिक साहब नहीं, देखिए नहीं वो आइन के मुहाफिज हैं। वसीम साहब, मैं सिर्फ आखिरी वो आइन के मुहाफिज हैं। इस वक्त अगर अदलिया को अंडू किया जा रहा है तो उसकी सबसे बड़ी वजह यही है ना कि अदलिया कहीं ना कहीं इस डॉक्ट्राइन के आड़े आ रही है। लिहाजा ये आईनी तरमीम अगर होती है और इसको पाकिस्तान की जुडिशरी से स्ट्राइक डाउन नहीं किया जाता और पाकिस्तान की जुडिशरी इसके हक में बैठ जाती है, तो ये मेरी ज़ाती राय है कि फिर वो जजेस पीसीओ का हल्फ उठाने वाले जजेस से भी बदतर। एंड डू यू थिंक कि पाकिस्तान के अवाम साथ खड़े होंगे? और जिस अदलिया ने खड़ा होना है, देखिए बैकअप अवाम के बगैर राय साहब जिस किस्म की तरामीम जो हैं वो ज़ेरे गौर हैं, या जिस किस्म की चीजें हो रही हैं, देखिए मार्शाल्लाह, फिर पीसीओ जजेस तो बात की बात होती है,
آپ مارشل لا کی ایسی ایک جدید فارم متعارف کرانے جا رہے ہیں جو وہ مارشل لا جو ماضی میں ہم نے دیکھے تھے اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا. یعنی اس طریقے سے چھپایا جا رہا ہے اس پہ. اور دیکھیں وہ وسیم نے جس طرح آپ نے وکلا کی بات کی, پاکستان بار کونسل کہاں پہ ہے, سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کہاں پہ ہے, چلیں وہ پاکستان بار کونسل کے 6 لوگ ہیں, 6 لوگوں کی بھائی کیوں ابھی تک وکلا جو ہے متحرک نہیں ہوئے, کالے کوٹ اور وہ سارے لوگ عدل بنا جمہور نہیں ہوگا. اور معذرت آخری بات, میں اپنا یہ جملہ مکمل کرنے کے بعد آپ کو مائک تھما دوں گا. سپریم کورٹ آف پاکستان سے جس طرح ہم نے دیکھا کہ علی امین گنڈا پور کا ایک بڑا افسوسناک سٹیٹمنٹ آیا, سخت مذمت, شرمناک سٹیٹمنٹ. آپ خواتین کے بارے میں بات کریں, آپ بغیر کسی کا نام لیے, چلے بعد میں انہوں نے لے لیا, آپ سب کو کہہ دیں کہ جی یہ لفافے ہیں اور دس دیٹ. اوکے, سپریم کورٹ آف پاکستان میں جس طریقے سے صحافیوں کو جو ٹائٹل دیا گیا, کیا وہ صحافیوں کی توہین نہیں تھی؟ کسی ایک صحافتی تنظیم کے اندر کوئی رد عمل نہیں. تو یہ جو تنظیمیں ہیں, خواہ وہ صحافیوں کی ہوں یا وہ وکلا کی ہوں, یہ وہ تنظیمیں ہوتی ہیں جو انسانی حقوق کے معاملات کے اوپر آواز بلند کرتی ہیں, سامنے کھڑی ہو جاتی ہیں, دیوار بن جاتی ہیں. لیکن یہاں پہ تو کوئی حساب اسی کا جواب دینے لگا تھا میں آپ کو. آسما جہانگیر صاحبہ ہوتی, اللہ غریق رحمت کرے, آج بھی ہے, ان کی سوچ آج بھی ہے, بہت سارے لوگ مجھے نظر آتے ہیں. آسما جہانگیر صاحبہ کے گروپ کے 2 نام بڑے بتائیے گا, ابھی کے موجودہ سیٹ اپ میں 2 نام بڑے بتائیے گا. ایک 2 نام تو بتائیں. اعظم نذیر تارڑا ہیں جنہیں مسودہ آج ملا ہے. حسن بھون صاحب کہاں کھڑے سر ون لائنر میرا سن لیں, اس معاملے میں بحث طویل ہوتی جا رہی ہے. مسئلہ یہ ہے ایگزیکٹلی آپ کے اس وقت ہائی کورٹ میں ججز جو اپوائنٹ ہونے ہیں نا, اس آئینی ترمیم کے علاوہ ان کی تعداد ہے 57. اس کے علاوہ اگر ایک آئینی عدالت ہونی ہے تو اس میں بتایا گیا ہے کہ 2 ججز ایکسپرٹ ہوں گے آئین کے. وہ کون ہو سکتے ہیں؟ وہ پھر ہو سکتا ہے کہ جو چیزیں آ رہی ہیں, جو پیکج آ رہا ہے, یہ جو جسٹس منیب اختر صاحب ہیں, ہو سکتا ہے پھر ان کو بھی وہاں پہ بھیج دیا جائے کہ چلیں ایک بندہ جو ہے وہ اختلافی نوٹ لکھنے والا بھی ہو. تو اس سارے معاملے میں اگین ون لائنر میں یہیں پہ کنکلوڈ کروں گا کہ اس آئینی ترمیم کو اگر عدلیہ نے اسٹرائک ڈاؤن نہ کیا اور اس پر خاموش رہ کے اسی آئینی ترمیم کے اوپر انہوں نے کام شروع کر دیا, میں ایک ایکسٹریم کی پوزیشن لے رہا ہوں, ورنہ میرا موقف ہے کہ یہ عدلیہ سے اسٹرائک ڈاؤن, اور یہ میں اس کے اوپر واضح دلائل آپ کے ولاگ میں بھی دے چکا ہوں, متعدد مرتبہ دے چکا ہوں. لیکن پی سی او کے تحت جن ججز نے حلف اٹھایا تھا آج تاریخ کے کوڑے دان میں پڑے ہیں, اور جن برے الفاظ سے القابات سے انہیں پکارا جاتا ہے, تو پاکستان کی جوڈیشری کے لیے سب سے واضح پیغام ہے کہ آپ پھر پی سی او ججز سے بھی بدتر. ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیں.